هذا النور شفاء صدور فاض وعطر كل لسان وهو الحمد لله كفى. الصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين فاكتبوه. وقال تعالى: وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم. وقال تعالى: ولا يأبى كاتب أن يكتبه كما علمه الله. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. يا رب صل وسلم دائما أبدا، يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم। सब मिलके इश्क मोहब्बत के साथ दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना। मेरे बुजुर्ग पढ़ लीजिए, दुरूद पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिही व अस्हाबिही व बारिक व सल्लिम। नमिगोयम चुनीनी या चुनानी, नमिगोयम चुनीनी या चुनानी, बहर सूरत तसुर्रुन नाज़िरीनी। ज़िसरता पा ज़े पाता सर, ज़िसरता पा मौलाना, ज़िसरता पा ज़े पाता सर। या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह, ज़िसरता पा ज़े पाता सर। हसीनी नाज़नीनी महजबीनी, हसीनी नाज़नीनी महजबीनी। दुरूद शरीफ पढ़ ले। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिही व सहबिही व बारिक व सल्लिम। अदिम सल्लता अला नबी मुहम्मदिन फ़क़बूलुहा हतमन बिदून तरद्दुदी। अमालुना बैनल क़बूल व रद्दिहा इल्ला सल्लता अला नबी मुहम्मदिन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिही व सहबिही व बारिक व सल्लिम। ओ उम्मत मुहम्मद, तुम्हें खुशखबरी हो, जुमा वाली दिन में दुरूद शरीफ से और बढ़कर, दुरूद शरीफ पढ़ने से और बढ़कर कोई इबादत अफजल नहीं।